अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुशामदीद। मेरे चैनल के रेगुलर व्यूअर्स जानते हैं कि मैंने तकरीबन 12-13 दिन पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि तुर्की का एक आर्टिस्ट जिसका नाम दिनिज गोकताश है, तो उसने अपने एक शो के दौरान हाल ही में नाउज़ुबिल्लाह कुरान मजीद की शान में गुस्ताखी की, अल्लाह ताला की शान में गुस्ताखी की। इसके अलावा उसने तैयब एर्दोआन और उनकी हुकूमत में मौजूद एक वज़ीर के बारे में भी कुछ ऐसे तंज़ीह जुमले इस्तेमाल किए जो तौहीन आमेज़ थे। तो बहरहाल जब वो दूसरे मुल्क से वापस आया तो उसे गिरफ्तार कर लिया गया और उस पर मुकदमा दर्ज करके उसे जेल भेज दिया गया है और मुकदमे की कार्रवाई अब तक जारी है। तो इस हवाले से मेरे जो व्यूअर्स इस केस की अपडेट्स जानना चाहते हैं तो आज की वीडियो उन लोगों के लिए है। इसके अलावा आप में से जो व्यूअर्स ये जानना चाहते हैं कि इस शख्स ने असल में क्या अल्फाज इस्तेमाल किए और तुर्की के वो कौन कौन से अदाकार थे जो इसकी हमायत में उठ खड़े हुए, और रोशनी लाइट चैनल ने जिनके बायकॉट का ऐलान किया है, तो वो तुर्की के कौन कौन से अदाकार हैं, तो वो मेरे चैनल पर मौजूद मेरी ये वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि इनमें से कई अदाकार ऐसे हैं जिन्हें हम पिछले कई तारीखी ड्रामों में देख चुके हैं। तो आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। और नाज़रीन इकराम, जुलाई 2026 में स्टैंड अप कॉमेडियन, या जिसे आप भांड भी कह सकते हैं, जिसका नाम दिनिज गोकताश है, तो उसकी गिरफ्तारी से ऐसा लगता है कि तुर्की दो हिस्सों में तकसीम हो गया है। और उसकी गिरफ्तारी से ना सिर्फ तुर्की बल्कि दुनिया भर में एक अजीब किस्म की सनसनी फैल गई है। और इस वाक़े को सामने रखते हुए इजहार राय, मजहबी एहतराम, कानून और रियासती इख्तियारात के हवाले से मुख्तलिफ किस्म के सवालात उठाए जा रहे हैं। दिनिज गोकताश एक ऐसा स्टेज आर्टिस्ट है जो इससे पहले भी अपने स्टेज शोज़ में सियासी शख्सियात, हुकूमती पॉलिसियों, समाजी रवैयों, मजहबी मामलात और रोज़मर्रा ज़िंदगी के वाक़यात को तंज़ो मज़ाह का मौजू बनाता रहा है। और उसका शो जिसका नाम उलू दिनीज़ है, वो तकरीबन पिछले 3 सालों से मुख्तलिफ शहरों में पेश किया जाता रहा है। और उसके शोज़ पहले भी हज़ारों अफराद देख चुके हैं, लेकिन जब इसकी एक मुकम्मल वीडियो यूट्यूब पर जुलाई में अपलोड हुई तो वो दिनों में लाखों अफराद तक पहुंच गई। यहाँ तक कि नाज़रीन इकराम, उसकी उस वीडियो को अब तक 12 मिलियन अफराद देख चुके हैं, यानी कि तकरीबन 1 करोड़ 20 लाख अफराद। और उसके उस शो में मुल्क की हुक्मरान जमात, तैयब एर्दोआन, अपोजिशन, सियासी लीडर्स, कुर्द मसला, अलवी बरादरी और मजहबी मामलात और कुरान से मुतल्लिक किए गए चंद जुमलों ने शदीद रद्द अमल पैदा किया। और जो वीडियो ज़्यादा लोगों तक पहुंचती गई तो सोशल मीडिया पर इसके हक और मुखालफत में मुहिम तेज़ होती गई, जो कि अब तक जारी है। इस दौरान इस्तांबुल चीफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर के दफ्तर ने दिनिज गोकताश के खिलाफ तहकीकात का आगाज़ कर दिया और बैरून मुल्क से वापसी पर इस्तांबुल एयरपोर्ट पर उसे हिरासत में ले लिया गया और फिर जेल भेज दिया गया। और अपनी गिरफ्तारी के चंद रोज़ बाद दिनिज गोकताश ने जेल से ख़त लिखा जिसमें उसने अपनी गिरफ्तारी की तफसीलात बयान की। और उसके मुताबिक उसने ये कहा कि वो खुद अपनी मर्जी से हुकाम के सामने पेश हुआ था, लेकिन इसके बावजूद उसके हाथ पीछे बांधकर हथकड़ियाँ लगाई गई। और उसने ये दावा भी किया कि उसके हथकड़ियाँ लगाने के सीन की शूटिंग कई बार की गई ताकि सोशल मीडिया पर इस्तेमाल के लिए वीडियोस तैयार की जा सकें। जबकि हुकूमत की तरफ से कानूनी अमल अदालत के जरिए आगे बढ़ाया गया और मुकदमा अभी ज़ेर समात है, जबकि अदालत ने उसकी वो वीडियो तुर्की में बैन कर दी है। लेकिन अभी भी उसके वीडियो के मुख्तलिफ क्लिप्स सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहे हैं। और एक और दिलचस्प बहस ये पैदा हो गई है जब बहुत से लोगों ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि शायद ये सारा मामला पहले से सोचा समझा था और दिनिज गोकताश खूब जानता था कि उसके ये जुमले शदीद रद्द-ए-अमल पैदा करेंगे और यही रद्द-ए-अमल उसे एक ऐसी शोहरत दिलाएगा जो कि वो सालों में भी हासिल नहीं कर सकता था। ऐसे लोगों का ख्याल ये है कि अगर वो आम हालात में यही शो करता रहता तो शायद वो इतनी तवज्जो हासिल ना कर पाता, लेकिन गिरफ्तारी के बाद वो नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर पहचाना जाने लगा है। लेकिन नाज़रीन इकराम, मैं आप लोगों को यहाँ ये बात याद दिलाती चलूँ कि किसी भी तुर्क अदाकार की तरफ से कुरान मजीद की या मजहबी शायर की तौहीन पहली बार का वाक़या नहीं है। मेरे चैनल के जो रेगुलर व्यूअर्स हैं उन्हें शायद मेरी वो वीडियो याद होगी जिसमें मैंने आप लोगों के सामने ये मामला पेश किया था कि ओयनिश बुयुक सल्जूकलो में एक तुर्क अदाकार जिसका नाम जमाल तोकताश था और उसने ओयनिश बुयुक सल्जूकलो में इमाम गजाली का किरदार अदा किया था। तो उसने भी इसी तरह अपनी एक वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर की थी जिसमें वो और उसके वालिदैन नाउज़ुबिल्लाह सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका वाली दुआ का मजाक उड़ा रहे थे। Subhaneke, sümsüm teke, anam keçi, babam teke. Subhaneke, sümsüm teke, anam keçi, babam teke. Subhaneke, sümsüm teke, anam keçi, babam teke. Tamam. ये वाक़या नाज़रीन इकराम अगस्त 2023 का था और इस वाक़े के बाद पूरे तुर्की में सोशल मीडिया पर
ایک غم و غصے کی فضا قائم ہو گئی. لوگوں نے اس بات کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا اور اسی واقعے کے بعد توختاش کو ایک فلم جس کا نام صادق احمد تھا اس سے نکال دیا گیا. اور آپ لوگ یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ اس واقعے سے کچھ ہی عرصے پہلے وہ TRT ڈیجیٹل کا ایک ڈرامہ جس کا نام حی سلطان تھا اس میں ایک مذہبی کردار ادا کر چکا تھا، جبکہ اوینش بیوک سلجوقلو میں بھی اسے تاریخ اسلام کی ایک نامور شخصیت امام غزالی کا کردار دیا گیا تھا. تو ناظرین کرام، یہ باتوں میں آپ لوگوں سے پہلے بھی کہتی رہی ہوں اور اب بھی یہی کہوں گی کہ ہر مسلمان نام رکھنے والا شخص مسلمان نہیں ہوتا. ہمارے درمیان بہت سے ایسے لوگ موجود ہیں جو ہماری طرح کی زندگی گزارتے ہیں اور ہماری ہی طرح کے دکھائی دیتے ہیں، لیکن یہ اپنے گھٹیا جملوں سے اسلام کے خلاف اپنی خباثت کو کہیں نہ کہیں ظاہر کر دیتے ہیں. اور اس معاملے میں ٹی وی یا فلموں میں کام کرنے والے اداکار یا اداکارائیں خاص طور پر قابل ذکر ہیں، چاہے وہ کسی بھی ملک کی کیوں نہ ہوں. ان لوگوں کا لائف سٹائل بالکل بھی اسلامی نہیں ہوتا، بلکہ جس قسم کے ماحول میں یہ کام کر رہے ہوتے ہیں یعنی کہ گناہ کے، تو انہیں اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ لبرل اور سیکولر شو کرنا ہوتا ہے تاکہ انہیں زیادہ سے زیادہ کردار ملے. کیونکہ مجھ سمیت یہ بات آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ ٹی وی یا فلموں کا ماحول اسلامی تو نہیں ہوتا، تو ان میں کام کرنے والے لوگ کیسے اسلامی ذہن کے ہو سکتے ہیں؟ ہاں، یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ یہ فیلڈ چھوڑ دیں اور اس کے بعد وہ اسلام کی طرف پلٹ آئیں، یا پھر ٹی وی یا فلموں میں کام کرنے کے دوران کوئی واقعہ ان کی زندگی میں پیش آئے اور وہ اسلام کی طرف پلٹ آئیں، جیسے کہ بہت سے گلوکاروں یا اداکاروں کے معاملے میں ہوا ہے، اور اس معاملے میں جنید جمشید بہترین مثال ہے، تو وہ پھر چند ہی کیسز ہوتے ہیں، اور ہر کوئی جنید جمشید بھی نہیں ہوتا. ایسی عظیم توبہ اللہ تعالیٰ نے کسی کسی کے نصیب میں لکھی ہوتی ہے. تو ہمیں زندگی میں پیش آنے والے ہر معاملے میں اور ہر واقعے میں اپنا معیار اور اپنی کسوٹی اسلام کو بنانا چاہیے. ہم ہر چیز کا موازنہ، حساب اور فیصلہ ہمیشہ اسلام کی میزان پر کریں، اور ہمیشہ ہم اپنے آپ سے یہ سوال کریں کہ اگر کوئی اداکار، گلوکار یا اسٹیج آرٹسٹ کوئی بات اپنے منہ سے نکالتا ہے یا کسی قسم کا لباس پہنتا ہے یا کسی بھی قسم کی کوئی حرکت کرتا ہے، تو ہم اپنے آپ سے یہ سوال کریں کہ کیا یہ کام اسلام کے مطابق ہے یا نہیں، کیا یہ مسلمان ہونے کے معیار پر پورا اترتا ہے یا نہیں، کیونکہ اصل پیمانہ یہی ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا معیار نہیں ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ تم کون ہوتی ہو جج کرنے والی، کیا پتا اس کا اللہ کے ہاں کتنا بڑا مقام ہو، یا اگر وہ کوئی پبلکلی بے حیائی کا کام کر رہا ہے یا کوئی بے حیائی کی بات کر رہا ہے یا کسی بھی قسم کی نازیبہ بات، تو وہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے. نہیں بھائی، جب کوئی بھی بات یا کوئی بھی عمل پبلک میں آ جائے گا تو اسے پبلکلی برا کہا جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو یہ حکم دیا ہے کہ یہ امت نیکی کا حکم دے گی اور برائی سے منع کرے گی. سب سے پہلے اپنے ہاتھ سے، اگر ہاتھ سے نہ روک سکے پھر اپنی زبان سے، اگر زبان سے بھی نہ روک سکے تو کم از کم اسے اپنے دل میں برا جانے گی، اور یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے. تو اسی وجہ سے میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں یہ اعلان کیا تھا کہ جن ترک اداکاروں یا اداکاراؤں نے دینیز گوکتاش کی حمایت کا اعلان کیا ہے تو روشنی لائٹ چینل پر انہیں مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے. آئندہ یہاں نہ ان کا کوئی ذکر ہوگا اور نہ ہی ان کی کوئی تصویر دکھائی جائے گی. تو میرے بس میں جتنا تھا میں نے وہ کیا، اور آپ کے بس میں جتنا ہے آپ وہ کیجئے، کیونکہ آزادی اظہار کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ جو لوگ اسلام کے خلاف ہیں یا اپنے دل میں اسلام یا اسلامی شاعر یا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی قدورت رکھتے ہیں تو وہ اپنے دل کی غلاظت کو منہ کے ذریعے سے سوشل میڈیا پر انڈیل دیں. اور انشاءاللہ ناظرین اکرام، اس سلسلے میں میری اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گی کہ ترکی کے کون سے اداکار اس کامیڈین دینیز گوکتاش کے حق میں ہیں اور کون سے اداکار ہیں جنہوں نے اسلام پسندی کا ثبوت دیتے ہوئے اسے انفالو کیا ہے، اور دنیا بھر میں اس اداکار کے حوالے سے کیا رد عمل ہے، جبکہ خود ترکی میں بھی اس اداکار کے حوالے سے عوام کی زیادہ تر تعداد اس کے حق میں ہے یا اس کے خلاف ہے. تو ناظرین اکرام، یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو. اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا. میری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ.